तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। The United States ended 20 years of war in Afghanistan. जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान की पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जेल भरो तहरीक के हवाले से, जिसका आज बाकायदा आगाज हो गया है। लाहौर में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो मरकजी क़यादत है विदाउट इमरान खान के बिना, इमरान खान के बगैर जो दीगर मरकजी क़यादत है, शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, परवेज़ खटक वगैरह वगैरह, इन्होंने गिरफ्तारी देने की कोशिश की, लेकिन पुलिस राज़ी ही नहीं थी, पुलिस तैयार ही नहीं थी। पंजाब पुलिस तैयार ही नहीं है। पंजाब पुलिस ने किसी भी किस्म की कार्रवाई करने से इनकार कर दिया और कहा कि ना तो उनकी कोई नीयत है, ना ही उन्हें कोई ऐसे ऑर्डर्स हैं कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोगों को गिरफ्तार करना है। जो पुलिस की वैन्स वहाँ पे आई हुई थी, उसमें खुद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग लीडर जो हैं वो जाके बैठ गए, कारकुनान पुलिस वैन्स के अंदर जाके बैठ गए, पुलिस वैन्स के ऊपर चढ़ गए और एक अच्छा खासा आज एक सियासी हलचल, एक सियासी तमाशा आज लाहौर में जो है वो लग रहा। लेकिन पुलिस ने हाथ खड़े कर दिए, किसी भी किस्म की सियासी गिरफ्तारी से इनकार कर दिया। ये अपनी नौयत का एक अनोखा, एक बड़ा मुनफरिद जेल भरो तहरीक का आज एक सिनेरियो था जो शायद पाकिस्तान की सियासी तारीख ने इससे पहले कभी ना देखा हो। इससे पहले हमने देखा कि जब भी सियासी तहरीकें चली, जेल भरो तहरीकें चली, उसमें पुलिस पकड़ पकड़ के डंडे मार के तशद्दुद करके सियासी कारकुनों को, सियासी लीडरान को भरती थी, पुलिस वैन्स के अंदर जेलें भर दी जाती थी। लेकिन ये पहली दफा है कि पुलिस के मुद्दई सुस्त है और गवाह चुस्त। पुलिस सुस्त थी और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग चुस्त थे। और ये भी शायद पाकिस्तान की सियासी तारीख में पहली बार हुआ है कि जो कायद है, जो लीडर है इमरान खान साहब, वो खुद तो अपनी जमानत करवा के जमान पार्क में बैठे हैं, लेकिन जो दीगर कायदीन हैं, जो दीगर कारकुनान हैं, वो सड़कों पे खवार हो रहे हैं। तो इस हवाले से सवाल करेंगे कि इसका एक सियासी और कानूनी इम्पैक्ट क्या जाता है कि अगर किसी सियासी जमात का सरबरा वो खुद जमान पार्क में जमानत के साथ मौजूद है, लेकिन उनके बाकी कारकुनान जो है, बाकी लीडर्स जो हैं, वो गिरफ्तारियां दे रहे हैं। बहरहाल एक तरह से आज ये कामयाब नहीं हो सकी जेल भरो तहरीक। इसका पहला दिन तो कम से कम कामयाब नहीं हो सका क्योंकि पुलिस ने गिरफ्तारियां करने से, किसी भी किस्म का तशद्दुद करने से इनकार कर दिया और चीज़ों को समेट लिया गया, संभाल लिया गया। इसके अलावा जो प्रोग्राम में आज डिस्कस करेंगे वो वंस अगेन इलेक्शन कमीशन का आईनी कानूनी इख्तियार इलेक्शन करवाने के हवाले से क्या है, सदर का इख्तियार कहाँ तक है, क्या सदर ने इलेक्शन कमीशन की डोमेन के अंदर इंटरफेयर किया है कि आइन की हदूद से तजावुज़ किया है, क्या सदर का ये इकदाम आइनी है, गैर आइनी है, और इस वक्त एग्जिस्ट तो करता है प्रेसिडेंट का ऑर्डर, तो उसकी कानूनी हैसियत क्या है। क्या जब तक इलेक्शन कमीशन डेट नहीं देता, 90 दिन पूरे हो जाते हैं, तो क्या सदर का ये ऑर्डर जो है वो प्रिवेल करेगा? ये एक बड़ा अहम लीगल क्वेश्चन है, इसके बारे में बात करेंगे। तीसरा, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का जो बयानिया है साइफर की तहकीकात बावजूद इसलिए कि इमरान खान कह चुके हैं कि अमेरिका का किरदार नहीं था। इससे पहले खान साहब गुज़श्ता नवंबर में ये भी कह चुके हैं कि एस्टैब्लिशमेंट का किरदार नहीं था, लेकिन उन्हें साइफर की तहकीकात के लिए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो दरखास्तें लेके सुप्रीम कोर्ट में गई, वहां पे आज दरखास्तें मुस्तरद कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने ये कह के रिजेक्ट कर दी कि साइफर की तहकीकात के लिए कमीशन बनाना गवर्नमेंट का काम है, सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी एक उम्दा ऑब्जर्वेशन दी है और कहा है कि जिसका जो काम है, अगर वो वही काम करे तो मुल्क के हालात ठीक हो सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट से इस किस्म की स्टेटमेंट सामने आना, इसका पॉलिटिकल एंड लीगल इम्पैक्ट क्या हो सकता है, प्लस साइफर की तहकीकात के हवाले से अब नेक्स्ट लीगल फोरम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के पास क्या है। तो इन्हीं सवालात पे सबसे पहले प्रोग्राम का आगाज करेंगे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा और मुल्क के बड़े ज़बरदस्त लीगल ईगल भी हैं, हामिद खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, हामिद खान साहब।
वालेकुम सलाम। सर पहले एक सियासी सवाल आपसे कर लिया जाए, लेकिन उसका कानूनी इम्पैक्ट भी बता दीजिएगा। ये कहाँ तक मुनासिब है? आपने पाकिस्तान की सियासी कानूनी तारीख को बहुत देखा भी है अपनी नज़रों से, आप उसके चशमदीद गवाह भी हैं, आपने तारीख पढ़ी भी है माशाअल्लाह। क्या आपने कभी ऐसा देखा है कि खुद लीडर जो हैं वो अपने घर में मौजूद हों, जमानत हो, जमान पाक में मौजूद हों, जबकि बाकी जो कारकुनान हैं, जो दीगर क़यादत है, वो जेल भरो तहरीक के लिए सड़कों पर मौजूद हो? क्या ये मुनासिब एक मैसेज गया है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अपने अंदर, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कारकुनान को? हामिद खान साहब। देखिए, बुनियादी तौर पर ये जो तहरीक है उसका मकसद तो एक प्रोटेस्ट है, उनके जो आइन की खिलाफ वर्जी कर रही है इस वक्त। एक तो गवर्नर्स कर रहे हैं दोनों, और दूसरा फिर इलेक्शन कमीशन कर रहे हैं। और आइन में वाज़ेह तौर पे दिया हुआ है कि जब असेंबलियां डिसॉल्व हो जाए तो 90 दिन में इलेक्शन है, गवर्नर को डेट देनी है। और मैं समझता हूँ अगर गवर्नर ना दे तो इलेक्शन कमीशन खुद भी एक आईनी अदारे के तौर पे दे सकता है। अब उससे तंग आके कि अभी तक तकरीबन महीने से ज्यादा दिन, 40 दिन के करीब हो गए हैं, दोनों असेंबलियां डिसॉल्व हुए, लेकिन आप देखें कि कोई तारीख नहीं दी जा रही, कोई प्रोग्राम या शेड्यूल नहीं दिया जा रहा इलेक्शन का। तो एक प्रोटेस्ट के तौर पर ये तहरीक आई है। इसमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि चेयरमैन खुद दे या उनके कारकुनान या वाइस चेयरमैन दे, वो एक अंदाज है, एक तरीकाकार है एक प्रोटेस्ट करने का। लेकिन सर लीडर्स तो, कायदीन तो हमेशा तहरीकें हमने यही देखी हैं, तहरीकें इसी तरह से कामयाब होती हैं। प्रोटेस्ट हो, तहरीक हो, एहतजाज हो, जो भी आप उसको नाम दे दें, चाहे पाकिस्तान की तारीख, चाहे दुनिया भर की तारीख देखती ली जाए, कि जहाँ पे लीडर सामने आके फ्रंट से लीड करता है। नहीं, देखिए उससे क्या फर्क पड़ता है, लीडर की पूरी इसमें मर्जी शामिल है, कारकुनान की शामिल है। वो किस तरीके से इस तहरीक को चलाते हैं ये उनका अपना मामला है। आप उस तहरीक के ऊपर कमेंट करने का तो मेरे ख्याल में कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि तहरीक जो है, जो पार्टी है, जो लोग चलाते हैं वो उसका अंदाज खुद तय करते हैं। कई दफा ऐसे होता है कि लीडर अगर वो अंदर चला जाता है तो बाद औकात बाद में तहरीक नहीं चल पाती। तो इसलिए ये लीडर और उसके साथ कारकुनान की एक आपस की अंडरस्टैंडिंग है, तो उस पर इतनी तनकीद मेरे नजदीक तो नहीं हो सकती। अच्छा, ठीक है। दूसरा सर, आपने समझते कि ये जेल भरो तहरीक, सड़कों पे इस तरह के एहतजाज करना, ये मुल्क में जो एक ऑलरेडी एक सियासी मुआशी अदम इस्तेहकाम मौजूद है, खुदा न खास्ता मुल्क अनार्की की तरफ जा सकता है। बहुत बड़े बड़े मसाइल इस वक्त पाकिस्तान को दरपेश हैं, तो उसमें ये खुदा न खास्ता अनार्की में कोई इजाफा कर सकता है? आप समझते हैं ऐसा? देखिए, बिल्कुल सही कहती हैं कि ये हो सकता है, लेकिन उसकी जिम्मेदार कौन होगा? देखिए, जिन्होंने आईनी जिम्मेदारी पूरी करनी है, जिन्हें आइन ने कहा है कि जब असेंबली डिसॉल्व हो तो इतने अरसे में इलेक्शन होना चाहिए, और जिसने इलेक्शन की डेट देनी है और जिसने इलेक्शन कराना है और शेड्यूल देना है, वो अपनी आईनी जिम्मेदारी ना पूरी करे तो जिम्मेदारी तो फिर उन्हीं पर आ जाती है ना। अब ये तो एक रद्द अमल है जो कि एक पॉलिटिकल पार्टी कर रही है इस बात पर कि कोई आईनी जिम्मेदार जो है वो अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे हैं। लेकिन उसके लिए आपने समझते कि अदालतें भी एक फोरम हो सकती हैं? सड़कों पे एहतजाज करना इस वक्त मुल्क जिन हालात का शिकार है, क्या मजीद मुतहम्मिल हो सकता है कि पोलराइजेशन हो, अनार्की हो, सड़कों पे इस तरह किस्म के तमाशे जो है वो लगाए जाए? कि आपने समझते कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ, आप माशाल्लाह खुद भी बड़े ज़बरदस्त लीगल हैं, बड़ा ज़बरदस्त कानूनी दिमाग है, कि इस सारे मामले को लेकर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को अदालत में जाना चाहिए क्लैरिटी लेने के लिए? मामला तो देखिए पहले अदालत में गया हुआ है, आपके सामने है कि लाहौर हाई कोर्ट के एक सिंगल जज ने ये फैसला कर दिया है और उनको डायरेक्शन दी है इलेक्शन कमीशन को कि 90 दिन में इलेक्शन कराओ। अब उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन खुद एक डिवीजन बेंच के पास चले गए लाहौर हाई कोर्ट के और मामले को इंतवा में डाल रहे हैं। तो अगर तो ये बात है, अदालत का रास्ता तो खुद पहले अपनाया है तहरीक इंसाफ ने, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा है, जानबूझकर उसको इंतवा में डाला जा रहा है और लिटिगेशन में फंसाया जा रहा है। सर सॉरी टू कट यू इन, लाहौर हाई कोर्ट के रवैये के बाद एक सप्लीमेंट्री क्वेश्चन के लिए, उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तरफ से एक नई डेवलपमेंट आ गई ना कि प्रेसिडेंट ने इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन दे दी। तो इस पे भी सर वजाहत फरमाते कि क्या प्रेसिडेंट इलेक्शन की तारीख दे सकता है? ये आइन में, कानून में कहाँ लिखा हुआ है? और क्या प्रेसिडेंट ने आईनी काम किया है या गैर आईनी काम किया?
دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اس کے اوپر کوئی حتمی ابھی تک فیصلہ نہیں ہے کہ آیا صدر اگر گورنر اپنا آئینی فرض ادا نہیں کرتے، الیکشن کمیشن جو کہ پھر آئینی ادارہ ہے وہ اپنا آئینی فرض ادا نہیں کرتا، تو کیا صدر اس صورتحال میں وہ کام خود کر سکتا ہے کہ نہیں؟ اس کے اوپر کوئی واضح صورتحال نہ آئین میں دی ہوئی ہے، نہ ابھی تک کوئی عدالت کا فیصلہ آیا ہے۔ غالباً مقصد اس میں ان کو تاریخ دینے کا یہ تھا کہ اس معاملے کو ذرا آگے لے جایا جائے تاکہ الیکشن کمیشن جو ہے اپنا فرض ادا کرے اور گورنرز کو خیال آئے کہ بھئی ہم اپنے آئینی فرض نہیں ادا کر رہے تو اس کا نتیجہ لیکن صدر صاحب نے صرف درخواست نہیں کی، الیکشن کمیشن تو ایک آزاد ادارہ ہے نا، کوئی بھی آفس، کوئی بھی دیگر آئینی آفس کسی دوسرے آئینی آفس کے اندر مداخلت کیسے کر سکتا ہے؟ یہ بنیادی سوال ہے کہ صدر کا جو مداخلت کی بات نہیں ہے یہاں پر، وہ اپنا فرض پورا نہیں کر رہے۔ پہلی بات یہ کہ صدر نے ان کو بلایا کہ آؤ آ کے میرے ساتھ مشاورت کرو، وہ جو کہ صدر کا ایک اختیار ہے سیکشن 57 کے تحت، الیکشن ایکٹ کے تحت، اور یہ انہوں نے معذرت کر لی اور یہ معذرت کی کہ جی یہ تو معاملہ لیٹیگیشن میں پھنسا ہے۔ اس کا مطلب وہ بہانے تلاش کر رہے ہیں کہ ہمیں الیکشن نہیں کرانا پڑے۔ لیکن سر اگر الیکشن کمیشن اپنا کام نہیں کر رہا آئینی طور پہ آپ کے مطابق، تو کیا صدر ایک آئین سے باہر جا کے، یا آئین میں اگر ایمبیگیٹی موجود ہے، قانون میں ایمبیگیٹی موجود ہے، ویگ ہے قانون اس حوالے سے، تو صدر اس کو یوز یا باہر نہیں صدر جا رہا؟ صدر سمجھتا ہے کہ میں ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہوں، تو اگر آئین پر عمل درآمد کرانا میرا بھی ایک فرض ہے۔ میں یہ حتمی طور پہ نہیں کہتا کہ یہ درست ہے کہ نہیں، اس پر تو عدالتیں فیصلہ کریں گی کہ آیا صدر نے اپنے اختیار درست استعمال کیا۔ اگر گورنر اختیارات کے استعمال آئین کے تحت درست نہیں کر رہے تو کیا صدر اس صورت میں وہ جو خلا ہے اس کو پور کر سکتے کہ نہیں؟ اس کے اوپر تو الٹیمیٹلی پھر سپریم کورٹ ہی فیصلہ دے گی، لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے سرے دست کہ وہ اس نے جو اختیار استعمال کرنے کی کوشش کی ہے وہ غیر آئینی ہے۔ اس پر دو آراء ہو سکتی ہیں۔ سر بڑا زبردست پوائنٹ آپ نے ریز کیا کہ وہ جو ایمبیگیٹی ہے، میرا سوال بھی یہی تھا کہ وہ جو ویگ ہے، وہ جو ایک خلا ہے، ایک ویکیوم موجود ہے، اس کو صدر صاحب نے یوز تو کیا نا، اس سے پہلے کہ سپریم کورٹ اس کی وضاحت کرتی، کوئی کلیئرٹی دیتی، تو کیا یہ مناسب نہیں تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اس معاملے کے لیے عدالت میں چلی جاتی؟ جو میرا پہلے سوال تھا، سپریم کورٹ میں چلی جاتی۔ ٹھیک ہے، لاہور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ ہے، الیکشن کمیشن عمل نہیں کر رہا، تو کیا مناسب نہیں تھا کہ پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ چلی جاتی کہ جی اب آپ وضاحت کریں کہ اب کیا ہو سکتا ہے اگر الیکشن کمیشن اپنی آئینی ذمہ داری ادا نہیں کر رہا؟ دیکھیے یہ تو مختلف آپ کے پاس آپشنز ہیں، آپ جو بات کر رہی ہیں وہ آپشنز کی بات ہے۔ اب انہوں نے ہائی کورٹ کا راستہ اختیار کیا ہے، اس میں یہ رکاوٹیں ڈال رہے ہیں اور اس کی وجہ سے اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ جب تک کہ اس کا فیصلہ سپریم کورٹ نہیں اٹھائے گا تب تک وہ فیصلہ حتمی ہے اور اس پر عمل درآمد کرنا الیکشن کمیشن کا فرض ہے۔ ابھی تک لارجر بینچ نے کوئی اس فیصلے کو معطل نہیں کیا کہ آپ کہہ سکیں کہ الیکشن کمیشن پر اس فیصلے کا اطلاق نہیں ہے۔ بالکل اطلاق ہے، اس پر کام کرنا چاہیے۔ الیکشن کمیشن واضح طور پہ آئین کی بھی خلاف ورزی کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو حکم ہے لاہور ہائی کورٹ کا جو کہ ابھی تک حتمی شکل میں ہے اس کی بھی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ تو ہائپوتھیٹیکلی سپیکنگ لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر بھی موجود ہے کہ 90 ڈیز میں آپ نے الیکشن کروانے ہیں۔ اگر الیکشن کمیشن 90 ڈیز میں الیکشن نہیں کرواتا، صدر کا جو یہ الیکشن کی تاریخ کا آرڈر ہے یہ بھی موجود ہے، پھر کیا پریویل کرے گا؟ کیا چیز پریویل کرے گی؟ کیا پھر الیکشنز 9 اپریل کو ہی کروانے ہوں گے؟ صدر کا آرڈر پریویل کرے گا گیون دیٹ کہ اس کے بارے میں ابھی تک ایمبیگیٹی ہے؟ جی صدر کا آرڈر جو ہے وہ ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق ہے۔ ہائی کورٹ کا بھی یہی فیصلہ اور وہ فیصلہ ابھی تک حتمی شکل میں ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک ان کی طرف سے سمجھے تجویز ہے کہ 9 اپریل کو کراؤ، لیکن بہرحال 2 دن بعد بھی 4 دن کے بعد جب 90 دن کے اندر ہونا ہے۔ تاریخ آگے پیچھے ہو سکتی ہے لیکن اس وقت تک جب تک کہ 90 دن کے آگے معاملہ نہ جائے۔ تو یہ تو اصل میں دیکھیے نا، اس میں گورننس کا کردار بالکل غیر آئینی رہا، اس میں الیکشن کمیشن کا کردار اس وقت بہت افسوسناک جا رہا ہے اور وہ جانتے بوجھتے دیدہ دانستہ طور پر، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ بدنیتی کی بنیاد پر اس آئین کی جو شک ہے جس میں الیکشن کرانے کا ان کے اوپر ایک پابندی ہے اور ان پر آبلیگیشن ہے،
وہ پوری نہیں کر رہے اور آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، جو کہ بہت ہی افسوسناک بات ہے، جس کی وجہ سے کل کو NRC، کل کو اور کسی قسم کا کیوس ملک میں پریویل کر سکتا ہے. اس کی ذمہ داری پھر انہی آئینی کرداروں پر آئے گی. ٹھیک ہے سر. ون لاسٹ کوشچن آپ سے. جو سپریم کورٹ میں آج سائفر کی تحقیقات کے حوالے سے PTI کی درخواست مسترد ہو گئی ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت سے، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ کیا کیا انہوں نے؟ سائفر کی تحقیقات کے لیے PTI جو پیٹیشن لے کے گئی تھی، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. کیسے دیکھتے ہیں سر آپ اس کو؟ دیکھیے، انہوں نے سارے حالات اور کاغذات اور کے مطابق ہی کیا ہوگا، تو فیصلہ عدالتی فیصلہ ہے، اس کی ہمیں جو ہے بالکل رسپیکٹ کرنی چاہیے. چلیں ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ حامد خان صاحب، سینئر رہنما، سینئر قانون دان، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما، ہم سے بات کر رہے تھے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں پروگرام میں، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو انہی معاملات کے حوالے سے کچھ مزید سوالات جنریٹ کریں گے. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ابھی انہی امور کے حوالے سے، خاص طور پہ الیکشن کروانا کس کی ذمہ داری ہے؟ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے؟ کیا گورنمنٹ اس میں کوئی رخنہ ڈال رہی ہے؟ کیا صدر الیکشن کی ڈیٹ دے سکتے ہیں؟ صدر کا یہ کام آئین کے مطابق ہے یا آئین سے باہر نکل کے ہے؟ اور ایسا اقدام اگر آئین سے باہر نکل کے ہے تو پھر صدر کے حوالے سے کوئی کارروائی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی؟ جو ایک پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ ہے سائفر کے حوالے سے، سپریم کورٹ نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے پیٹیشن کو. اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس کا آپشن کیا بچتا ہے؟ اور اس کے علاوہ اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کی جیل بھرو تحریک، جو ان کا مشن جیل بھرو ہے، اس کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ اس کا لیگل امپیکٹ کیا ہے؟ انہی سوالات پہ جواب ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے. اور میرے ساتھ بہت زبردست شخصیت وسیم سجاد صاحب، ملک کے مشہور و معروف اور سینئر قانون دان ہیں، وہ موجود ہیں. السلام علیکم سر وسیم سجاد صاحب. السلام علیکم. جی سر بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. سب سے پہلا سوال تو یہ کہ اس وقت الیکشن کروانا صوبائی اسمبلیوں کا یہ سب سے بڑا جھگڑا اس وقت پاکستان میں ہے، باوجود اس کے کہ دیگر بڑے بڑے مسائل پاکستان کو درپیش ہیں، لیکن ساری کی ساری سیاست، پاکستان پورے کا پورا ملک کا جو سسٹم ہے وہ اس وقت 2 پروونشل الیکشنز کے گرد گھوم رہا ہے. الیکشن کروانا اس وقت کس کی ذمہ داری ہے؟ گورنر کہتا ہے کہ اس نے اسمبلی تحلیل نہیں کی، وہ ڈیٹ نہیں دے سکتا. الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، گورنمنٹ پیسے نہیں دے رہی، ریسورسز نہیں دے رہی، ہم کیسے کروائیں؟ ان دا مین ٹائم پریزیڈنٹ بیچ میں جمپ ان کرتے ہیں اور وہ الیکشن کی تاریخ دے دیتے ہیں. پریزیڈنٹ کا یہ اقدام آپ کے نزدیک آئین کے مطابق ہے یا آئین سے ہٹ کے ہے؟ یہ جی کافی الجھا ہوا سوال ہے. آئین کے اندر تو یہ لکھا ہوا ہے کہ جب صوبائی اسمبلی کی تحلیل ہوتی ہے تو اس وقت گورنر ایک تاریخ دیں گے الیکشن کی، اور اگر قومی اسمبلی کی تحلیل ہوتی ہے تو پھر پریزیڈنٹ دیں گے تاریخ الیکشن کی. اس کے بعد جب وہ الیکشن کی تاریخ دے دیتے ہیں تو پھر الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ وہ شیڈیول ایشو کرتا ہے، اس کے لیے انتظامات کرتا ہے، اس کے لیے جو بھی کارروائی ہوتی ہے وہ کرنا ہوتی ہے. اب اس میں گورنر صاحبان نے کسی نہ کسی بہانے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نہیں کر رہے، کیونکہ پنجاب والے گورنر کہتے ہیں میں نے جو یہ تحلیل ہی نہیں کی، میں کیسے کروں. تو اس صورتحال میں پریزیڈنٹ صاحب نے ایک قدم اٹھایا ہے جس کا جواز وہ پیش کر رہے ہیں سیکشن 57(1) الیکشن ایکٹ کا. اب یہ درست ہے کہ 57(1) الیکشن ایکٹ پریزیڈنٹ کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرے، لیکن اگر ہم آئین کو دیکھیں تو آئین میں یہ اختیار صرف گورنر کو دیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آئین کے اندر اور یہ الیکشن ایکٹ کے جو اختیارات کے اندر اس میں تصادم ہے، اور جب تصادم ہوتا ہے تو قانون کے مطابق زیادہ حاوی جو ہوتا ہے وہ آئین ہوتا ہے، آئین کی جو شق ہوتی ہے وہ عام قانون پہ حاوی ہوتی ہے. اب یہ الیکشن کمیشن بھی پھنسا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں جی ہم کیسے کروائیں. میرے خیال میں ان حالات میں واحد ادارہ جو اس مسئلے کا حل نکال سکتا ہے وہ عدلیہ ہے. آلریڈی عدلیہ کے پاس یہ معاملہ جا چکا ہے، ہو سکتا ہے یہ سپریم کورٹ میں بھی جائے، لیکن یہ اس کا حل وہی ہے، کیونکہ یہ فیصلہ کرنا کہ کوئی قانون کالعدم ہے یا نہیں ہے یہ فیصلہ عدلیہ کر سکتی ہے، نہ الیکشن کمیشن کر سکتا ہے، نہ گورنر کر سکتا ہے. دوسرا جو سوال اٹھتا ہے وہ یہ ہے کہ صدر صاحب نے جس قانون کے تحت یہ آرڈر کیا ہے
اس کے تحت یہ جو سیکشن 57 ہے اس کے تحت صدر صاحب از خود ایکشن نہیں لے سکتے. صدر کے تمام اختیارات جو ہوتے ہیں وہ وزیر اعظم کی ایڈوائس یا مشورے سے ہوتے ہیں، تو وہ بھی نہیں ہوا. تیسری بات یہ ہے کہ کنسلٹیشن بھی نہیں ہوئی. تو لہذا سارے معاملات کا میرے خیال میں حل یہ ہے کہ فوری طور پہ عدالت فیصلہ کرے، اور میرے خیال میں چونکہ عدالت کے اندر یہ معاملہ آ گیا ہے تو وہ فیصلہ شاید جلدی کر دیں گے. ٹھیک ہے، آپ بھی یہ فرما رہے ہیں کہ صدر از خود یہ فیصلہ نہیں کر سکتے. اب جب انہوں نے الیکشن کی تاریخ دے دی ہے تو کیا آپ کے نزدیک یہ اقدام آئین سے ہٹ کے ہے، آئین کی خلاف ورزی ہے، یا صدر نے ایک ایمبیگیٹی کا یا ایک ویکیوم کا یا ایک ویگ چیزیں ہونے کا ایک فائدہ اٹھایا ہے، یا انہوں نے ایک شک کا فائدہ جس طرح ہوتا ہے تو اس طرح سے ایمبیگیٹی کا فائدہ اٹھایا ہے؟ اس کو سامنے رکھتے ہوئے کیا صدر کے خلاف کوئی مواخذے کی تحریک چل سکتی ہے؟ دیکھیں جی، یہ کہنا کہ صدر نے خلاف ورزی کی ہے، کیونکہ سیکشن 57 جس کا حوالہ دے رہے ہیں اس میں اختیار تو ہے. اب یہ مزید وہ جو چیز الجھ گئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ اختیار آئین کے شک کے متصادم ہے. اب یہ فیصلہ کرنا کہ کون سی شک حاوی ہے یہ عدالت کرے گی. تو میں یہ الفاظ استعمال نہیں کروں گا کہ انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے یا نہیں کی ہے. یہ میرا خیال میں عدالت میں چھوڑ دینا چاہیے اور عدالت فیصلہ کرے گی. تو جہاں تک مواخذے کا تعلق ہے، وہ تو جس کو ہم امپیچمنٹ کہتے ہیں، تو وہ تو ایک سیاسی عمل ہوتا ہے، اور کسی وقت بھی کسی چارج پہ پریزیڈنٹ کے خلاف یہ تحریک لائی جا سکتی ہے کہ پریزیڈنٹ نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے، ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے. اس کے لیے ضروری ہے کہ پارلیمنٹ کی یعنی جوائنٹ سٹنگ سینٹ اور قومی اسمبلی کی جو ٹوٹل ممبرشپ ہے اس کی 2/3 اکثریت اس کے حق میں ووٹ دے، جو کہ اس وقت نہیں ہے. یعنی کسی کے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے کہ وہ صدر کو اپنے عہدے سے فارغ کرا سکے. لہذا میرے خیال میں یہ کوئی خطرہ نہیں ہے، اور صدر صاحب کو کوئی اس وقت نکالنے کے لیے ایسی سیاسی قوت نہیں ہے کہ صدر صاحب کو اپنے عہدے سے ہٹا سکے. بالکل درست کہا آپ نے کہ سیاسی قوت نہیں ہے، کہ اس وقت نمبرز نہیں ہیں نون لیگ پیپلز پارٹی کے پاس کہ وہ امپیچمنٹ کو کامیاب کروا سکے. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ امپیچمنٹ کسی بھی چارج کے اوپر پریزیڈنٹ کے خلاف انیشیٹ کم از کم کی جا سکتی ہے، اس میں کوئی بار نہیں ہے، کوئی پابندی نہیں ہے. ناؤ کمنگ ٹو دس کوسچن، کمنگ ٹو دس پوائنٹ وسیم سجاد صاحب، کہ اگر الیکشن کمیشن اپنی آئینی ذمہ داری پوری نہیں کرتا، 90 ڈیز میں الیکشن نہیں کرواتا، اور عذر اس کے پاس یہ ہوتا ہے کہ حکومت ریسورسز نہیں پرووائڈ کر رہی، پیسے نہیں دے رہی، سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کر رہی، تو کیا یہ عذر قابل قبول ہوگا الیکشن کے ڈیلے کے لیے، یا وہاں پر الیکشن کمیشن بھی اپنی آئینی ذمہ داری پوری نہ کر کے آئین سے روگردانی کرے گا، جس طرح عمران خان کا پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ ہے؟ اور پھر کیا اس کے خلاف کوئی کارروائی ہو سکتی ہے الیکشن کمیشن کے خلاف، یا چیف الیکشن کمشنر کے خلاف کچھ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، جو الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے وہ آئین میں دی ہوئی ہے کہ انہوں نے الیکشن آرگنائز کرنا ہے، انہوں نے ارینج کرنا ہے، انہوں نے سارے انتظامات کرنے ہیں. اب اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے ایک تو الیکشن کمیشن کو باقاعدہ مینڈیٹ چاہیے، جس کے میں نے عرض کیا کہ ایک الجھاؤ ہے وہ عدالت سے دور کر دے گی. دوسرا یہ ہے ان کو عملہ چاہیے. انہوں نے عملہ مانگا ہے عدالتوں سے، چیف جسٹس سے، وہاں سے ان کو نہیں ملا. تیسرا جو بہت اہم عنصر ہے وہ یہ ہے کہ ان کو فنڈز چاہیے ہوتے ہیں. اب گورنمنٹ کو انہوں نے فنڈز مانگے، وہ بھی نہیں دے رہے. حالانکہ آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جتنے بھی ادارے ہیں پاکستان کے وہ الیکشن کمیشن کی معاونت کریں گے، اس کو ہیلپ کریں گے، اس کو سپورٹ کریں گے. تو آئین کی شک جو ہے وہ تو ایک ذمہ داری ڈالتی ہے حکومتی اداروں پہ کہ وہ جو بھی الیکشن کمیشن کرنا چاہے اس کو وہ حمایت کرے. اب یہ ان حالات میں جو موجودہ مجھے نظر آ رہے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ معاملہ عدالت میں جائے گا، ہائی کورٹ میں جائے یا سپریم کورٹ میں جائے، اور پھر یہ عدلیہ کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ حکم کریں کہ ان کو عملہ بھی کیا جائے، ان کو پیسے بھی دیے جائیں، کیونکہ 90 دن کی جو شک ہے آئین میں وہ حتمی ہے. اس کے بارے میں کسی کو ابہام نہیں ہے، وہ بڑی واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ الیکشن 90 دن کے اندر ہوگا. تو وہ تو ہونا ہے، اور میرے خیال میں کوئی بھی عدالت نے ابھی تک، کسی مجاز اتھارٹی نے ابھی تک نہیں کہا کہ جی یہ 90 دن کی شک جو ہے یہ غلط ہے یا ہو نہیں سکتا. تو میرے خیال میں ہوگا یہی کہ معاملہ سارا عدالتوں میں جائے گا،
वहीं पे ये इसका कोई हल निकाला जाएगा। सर, आप ये बार बार फरमा रहे हैं कि मामला अदालतों में जाएगा, तो डेफिनेटली आपके नॉलेज में होगा, आप इसको जानते होंगे कि लाहौर हाई कोर्ट का तो हुक्म मौजूद है। उन्होंने इलेक्शन कमीशन को पाबंद कर दिया है कि आप 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाएं, जिसके बाद अभी तक इलेक्शन कमीशन की तरफ से जाहिर है वही एक उज़र या वही एक जो रुकावट है वो दरपेश है, जो हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट में जहां तक बात है, जस्टिस मज़ाहिर नकवी, जस्टिस एजाजुल एहसन वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को कह चुके हैं अपने एक फैसले में, CCPO गुलाम डोगर की बहाली के फैसले में, कि चीफ जस्टिस साहब इस पे सू मोटो लें। अब इंटरेस्टिंग सिचुएशन ये क्रिएट हो गई है कि इन्हीं दोनों जज साहिबान के खिलाफ मुस्लिम लीग नून मैदान में आ गई है। उन्होंने इन पे जानिबदार होने का इल्जाम लगा दिया है। अब इन्हीं दो जज साहिबान ने अपने फैसले में रिक्वेस्ट की है कि इलेक्शन करवाने के हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नोटिस लें, और इन्हीं दोनों जज साहिबान को नून लीग मुतनाज़ा बना चुकी है। तो अब ये सिनेरियो किस तरह डेवलप होगा, आप इसको आगे कैसे जाते हुए देख रहे हैं? क्या सुप्रीम कोर्ट टेकअप कर सकती है इलेक्शंस करवाने के मामले को, अज खुद टेकअप कर सकती है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या कोई भी फरीक वहां पे दरखास्त लेके जाए? और अगर अज खुद टेकअप करती है तो जस्टिस मज़ाहिर नकवी, जस्टिस एजाजुल एहसन के बारे में नून लीग मैं पहले भी आपसे सवाल कर चुकी हूँ। इसमें जी अदालत खुद भी इसको टेकअप कर सकती है, जिसको हम कहते हैं सुओ मोटो, क्योंकि मामला बहुत अहम है और आइन की इम्प्लीमेंटेशन के बारे में है। आइन की शिक की बज़ाहिर खिलाफ वर्जी होगी अगर 90 दिन के अंदर नहीं होता, और 90 दिन का जो अरसा है वो तेजी से गुजर रहा है, यानी बहुत सारे दिन गुजर भी चुके हैं। और इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन कराने के लिए एक वक्त भी दरकार होता है, उनको कम से कम कोई 40-42 दिन वक्त चाहिए होता है इलेक्शन शेड्यूल का, फिर लोगों ने तैयारी भी करनी होती है, लिहाजा इसमें एक अर्जेंसी है। अब या तो अदालत सुओ मोटो ले सकती है या उसको दरखास्त भी दी जा सकती है। जहां तक ये है कि कौन जजेस उसमें बैठेंगे, तो ये इख्तियार चीफ जस्टिस को होता है कि वो कौन सा बेंच बनाते हैं, तो वो उनकी स्वाबदीद है। कई केसेस में ये मामला आया है और अदालत ने यही फैसला किया है कि बेंच बनाना, किसको रखना है किसको नहीं रखना। हो सकता है कि इन हालात में जिस जजेस के बारे में इतराज किया जा रहा है वो खुद ही कहें कि जी हम इसमें नहीं बैठना चाहते। बहरहाल हतमी फैसला चीफ जस्टिस करेंगे, वही बेंच बनाएंगे और वही फैसला करेंगे किसने कब सुनना है, क्या सुनना है। अच्छा, ठीक है। और ये जो मुस्लिम लीग नून की तरफ से एक सियासी बयानिया अडॉप्ट किया गया है दो जज साहिबान के हवाले से उन्हें जानिबदार करार देने का, इसे किस तरह देखते हैं आप? जी ये देखना, मैं तो समझता हूं कि किसी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज के बारे में कोई भी इतराज मुनासिब नहीं होता, क्योंकि जब वो इस ओहदे पे आते हैं, हलफ उठाते हैं, सीनियर लोग होते हैं, तो वो इन चीजों से मरूब नहीं होते कि पब्लिक में क्या हो रहा है। उन्होंने आइन और कानून के मुताबिक फैसला करना होता है। बहरहाल इतराज जब आ जाता है तो फिर उसकी दो चीजें सामने आती हैं। एक जैसा मैंने अर्ज किया कि जज खुद ही कई दफा कहता है कि जी ठीक है, उनको इतराज है, मैं नहीं सुनना चाहता। दूसरा यह है कि चीफ जस्टिस जब बेंच बनाएंगे तो इन चीजों को सामने रखते हुए हो सकता है वो ऐसा बेंच बनाए जिसमें वो जजेस हों जिन पे किसी को इतराज ना हो। ठीक है सर, एक और मामला, उसमें भी जरा आपसे रहनुमाई दरकार है कि आप जरा कुछ सवालात के जवाब आसान करवा के समझा दें। साइफर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया है, आज भी इमरान खान ने कहा अमेरिका का नाम लिए बगैर कि बैरूनी ताकतें इसमें इन्वॉल्व है, गिवन दैट कि कुछ अर्सा पहले वो कह चुके हैं कि अमेरिका इसमें इन्वॉल्व नहीं था। लेकिन आज उनकी तरफ से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में साइफर का ये मामला गया। जस्टिस काजी फाइज ईसा की अदालत लगी और वहां पे उन्होंने पिटीशंस रिजेक्ट कर दी, ये कह के कि कमीशन बनाना तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है, हुकूमत का काम है। किस तरह देखते हैं आप इसको सर, सारे मामले को? ये मेरे ख्याल में ये सही फैसला है। अच्छा। क्योंकि ये साइफर जो होता है ये एक कॉन्फिडेंशियल चीज होती है। ये जो हमारा बाहर मुल्कों में सफीर होते हैं वो एक रिपोर्ट भेजते हैं साइफर के जरिए, जो एक बड़ी रिस्ट्रिक्टेड होती है। प्राइम मिनिस्टर के पास जाती है, सदर के पास जाती है, हो सकता है जो इंटेलिजेंस एजेंसीज उनके पास जाती हो, तो वो उनके एक साइफर का मतलब ये होता है कि वो आम लैंग्वेज में नहीं होती, उसका ऐसा अंदाज होता है कि आम पढ़ भी नहीं सकते, समझ भी नहीं सकते। तो ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में आती है। अब इस साइफर के बारे में कोई इंक्वायरी करना ये सुप्रीम कोर्ट का या हाई कोर्ट का काम नहीं है, हुकूमत तो इख्तियार है। और उन्होंने सही कहा कि जी जिस वक्त इमरान खान साहब वजीर आजम थे उस वक्त ये मामला आया था तो उनको चाहिए था कि कमीशन बनाना है तो बना दें, हम इसको नहीं देख सकते।
तो काजी फैज ईसा साहब का जो आज का फैसला है, जो मैंने देखा है, उनका यही कहना था कि भाई ये अदालतों का काम नहीं है, अगर आप इंक्वायरी करना चाहते हैं खुद करें, हुकूमत को इख्तियार है, हम इसमें नहीं पड़ना चाहते। ठीक है, तो यानी कि आप समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से अब ये मामला खत्म हो चुका, अब गवर्नमेंट के पास जाएगा तो किस तरह जाएगा? गवर्नमेंट तो ऑलरेडी इसको रिजेक्ट कर चुकी है कि ऐसी कोई बैरूनी साजिश हुई नहीं, गिवन दैट कि इमरान खान तो इल्जाम ही शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी पे लगाते हैं। तो आप समझते हैं कि ये मामला यहाँ पे खत्म शुद्ध समझा जाए इस तहकीकात का? जी, मेरा ख्याल में ये इस मामले को खत्म ही समझे, लेकिन सियासी तौर पे जिसमें बयानिया है, जिसका एक सियासी फायदा उठाया जा सकता है, तो मुमकिन है ये चलता रहे कि ये साजिश हुई है। शुरू से यही बात हो रही है कि इससे कोई पॉलिटिकल फायदा हो जाए, लेकिन जहां तक अदालतों का ताल्लुक है, सुप्रीम कोर्ट का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ मामला खत्म है और हुकूमत भी इसमें कोई दिलचस्पी नहीं लेगी। मे भी जब नई कोई हुकूमत आए वो कुछ करे तो पता नहीं है, लेकिन फिलहाल मैं समझता हूँ कि ये मामला जो है आगे नहीं बढ़ेगा, खत्म हो चुका है। ठीक है सर, कुछ सवाल मैं आपसे जेल भरो तहरीक के हवाले से करना चाहती हूँ, उसका जो पॉलिटिकल एंड सोशल इम्पैक्ट है उसके हवाले से। इस वक्त जो मुल्क में सियासी मुआशी हालात हैं, क्या आप समझते हैं कि मुल्क इसका मुतहम्मिल हो सकता है, हम अफोर्ड कर सकते हैं कि इस तरह सड़कों पर सियासत की जाए? क्या मुल्क एक अनार्की की तरफ मजीद नहीं बढ़ सकता, तकसीम की तरफ मजीद नहीं बढ़ सकता? और पुलिस ने तो आज कार्रवाई करने से इनकार कर दिया, उन्होंने गिरफ्तारियां नहीं की, लेकिन इमरान खान साहब ने आज एक बार फिर पुलिस को धमकी लगाई है और कहा है कि मैं उन पुलिस वालों को छोड़ूंगा नहीं जो कार्रवाई कर रहे हैं, जो हमें गिरफ्तार कर रहे हैं। इससे पहले एक खातून जज को धमकाने के हवाले से केस का सामना, तौहीन अदालत का सामना कर चुके हैं इमरान खान साहब। तो इसको किस तरह देखते हैं आप कि सर एक सियासी लीडर की तरफ से अब पुलिस के इदारे को, सिक्योरिटी के इदारे को धमकाया जा रहा है? मेरे ख्याल में जी कि जहां तक इदारों का ताल्लुक है, इनको अगर सियासत में न उलझाया जाए तो बेहतर होता है। अदलिया है, पुलिस है, फौज है, उनका अपना काम होता है और मेरे ख्याल में ये एक गलत रविश है कि उनको सियासत में उलझा दिया जाए, उन पे इल्जाम तराशी की जाए और ये कानून शिकनी भी बनता है, जिससे आपने जिक्र किया कि वो मुकदमा इमरान खान साहब के खिलाफ चल रहा है। तो दूसरा ये है कि जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं, जिसमें इतनी मुआशी मुश्किलात हमारे सामने हैं, इन हालात में मेरे ख्याल में सबको ये पास करना चाहिए कि मुल्क को स्टेबिलिटी की जरूरत है और मेरे ख्याल में जो भी मामलात हैं, अगर बैठ के इनका कोई सियासी हल निकल आए तो वो बेहतर होगा, बजाय इसके कि रोज बरोज ये झगड़े एक खातून जज को धमकाने पे तो नोटिस ले लिया था अदलिया ने, लेकिन पुलिस एहलकारों को धमकी लगाने पे नोटिस कौन लेगा? या पुलिस को समझा जाए कि वो लावारिस है? ये तो दो चीजें हो सकती हैं, या कोई इदारा खुद नोटिस ले ले, अदालत ले ले, या कोई दरखास्त दे दे या मुकदमा दर्ज कर ले। जिस तरह के आपने देखा माजी में मुकदमे दर्ज हुए हैं पुलिस को धमकाने के लिए, जो शहबाज शदगिल का केस है या शेख रशीद साहब का, वो इसी किस्म की धमकियों की बुनियाद पर किया गया है, तो वो कर सकते हैं। फिर अदालत का काम है कि उसको किस तरह उसको देखती है, लेकिन अगर जुर्म बनता है, अगर कानून के मुताबिक वो जुर्म है, तो फिर रजिस्टर हो सकते हैं, उसकी तफ्तीश होगी और उस पर फिर अदालत फैसला करेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया वसीम सज्जाद साहब प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ, लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब कुछ सवाल जवाब जरा करेंगे हुकूमत से, मुस्लिम लीग नून से। इस वक्त नून लीग की मरकजी सरकर्दा रहनुमा अज़मा बुखारी साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अज़मा साहिबा। और एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का आज से आगाज हो गया है, बावजूद इसके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क में इलेक्शन चाहती है, प्रोविंशियल इलेक्शन चाहती है, जो बिल्कुल उनका डेमोक्रेटिक मुतालबा लगता है, बिल्कुल एक आईनी मुतालबा है उनका। 90 डेज के अंदर इलेक्शंस होने हैं, लेकिन एक तो इलेक्शंस उनको दिए नहीं जा रहे और उस इलेक्शन के करवाने के लिए जब वो सड़कों पे एहतजाज कर रहे हैं जेल भरो तहरीक के लिए, तो लग ही रहा है कि हुकूमत उसको एंजॉय कर रही है। हुकूमत चाह रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सड़कों पे खवार होती रहे, या जो भी मामलात एक हैं वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ बढ़ते रहें। गिवन दैट कि इस वक्त मुल्क में सियासी मुआशी अदम इस्तेहकाम मौजूद है, तो क्या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है कि आप इमरान खान को सड़कों पे जाने देने के बजाय उनको अपने साथ बिठाएं, इलेक्शन इस्लाहात की बात करें, इलेक्शन की डेट के लिए बात करें? देखिए गरीदा, हमने तो हर दफा कहा और हमेशा कहा कि हम बैठने के लिए तैयार हैं। इमरान खान साहब पहले तो वो सियासी लोगों के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है, आपको पता ना, वो कहते हैं मैं एस्टैब्लिशमेंट से बात करूंगा, सिर्फ चूंकि ताकत वहां है मैं सिर्फ उनसे बात करता हूँ। पहले तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि वो धमकी देते हैं
اور وہ شرطیں رکھتے ہیں. سو عمران خان صاحب کی جو ہے نا وہ شرطوں کے اوپر تو ہم پالیٹکس نہیں کریں گے, نہ یہ پاکستان عمران خان کی شرطوں کے اوپر چلے گا. اور وہ کہتے ہیں الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کریں, اس کے بعد آگے بات ہوگی. دیکھیے الیکشن کی ڈیٹ جو ہے, کہ آئین پاکستان یہ نہیں کہتا کہ جو ہے وہ اسمبلیوں کی یہ ایک مدت ہے جس کو پورا ہونا چاہیے, اور عمران خان نے صرف اپنی ذاتی ایگو کی خاطر پاکستان کی 2 بڑی اسمبلیوں کو جو ہے وہ توڑ کر ایک آئینی بحران پیدا کر دیا ہے. اب یہ الیکشن علیحدہ ہو جائیں گے تب پرابلم ہوگا, جنرل الیکشنز کو کون مانے گا, اور اگر یہ علیحدہ الیکشنز ہوتے ہیں تو ان کی سینکٹیٹی کے اوپر سوال آئے گا کہ وفاقی حکومت موجود ہے. سو ہر وقت عمران خان جب جا رہے تھے تب بھی انہوں نے, جب ان پہ عدم اعتماد آ رہی تھی, انہوں نے اسمبلی توڑ کر آئینی بحران پیدا کرنے کی کوشش کی. اس کے بعد جو ہے انہوں نے دنگا فساد کیا, اس کے بعد اب وہ پھر جو ہے وہ ایک اور آئینی بحران پیدا کیا. پھر یہ ہے کہ ان کو کون کہہ رہا ہے, وہ تو خود اپنی مرضی سے اپنے شوق سے جو ہے وہ سڑکوں پہ جاتے ہیں. اور آج بھی آپ دیکھیے, آج پولیس والے جو ہے, کبھی آپ نے یہ دیکھا اس طرح جیل بھرو تحریک ہوتی ہے؟ ہم نے تو جب بھی پولیس کو دیکھا, پولیس نے اٹھا کے جو ہے وہ ویگنوں میں پھینکتے ہوتے ہیں لوگوں کو. ان کو وہ مائک پہ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں پلیز آ کے بیٹھ جائیں جس نے بین میں بیٹھنا ہے. اور یہ جو اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب خود جا کے جو ہے وہ بیٹھ گئے ہیں, پولیس والے کہہ رہے ہیں ہم نے تو نہیں بٹھایا, خود بیٹھ گئے. تو ان کا کام جو ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے پاکستان میں کریٹ کرنا ہے, تاکہ جو اکنامک سٹیبلٹی نہ آ سکے اور پاکستان کی عوام کا بھلا نہ ہو سکے. IMF کے پروگرام کو خود سائن کیا, پھر اس کو خود ڈیفائی کیا, اور آپ کو وہ آڈیو بھی یاد ہے شوکت ترین صاحب کی. سو اب جہاں تک مقدمات کی بات ہے, دیکھیے ہمارے خلاف مقدمات جو ہے نا, نارووال کا کیس اسٹیڈیم کیوں بنوایا تھا, احسن اقبال صاحب پہ یہ مقدمہ تھا. مریم نواز صاحبہ کو جو ہے وہ پہلے جو ہے وہ ایون فیلڈ والے کیس کے اندر پکڑا, پھر اس کے بعد ان کو رمضان شوگر مل میں پکڑا, جو آج تک کیس بن ہی نہیں سکا. اس کے اندر جو ان کی غیر قانونی جو ہے وہ گرفتاری ہوئی. اس کے بعد شاہد اقار عباسی صاحب کو سستی LNG لینے کے اوپر جو ہے ان کو موت کی چکی میں رکھا. رانا ثناءاللہ کے اوپر جو ہے وہ ہیروئن کا کیس بنایا گیا. ان میں سے کس کے ساتھ ایسے کیس بنے ہیں؟ ہم نے کس کے خلاف سیاسی کیس بنائے ہیں؟ اگر عمران خان نے توشہ خانہ کھایا ہے بیچ کے, اور اس کی فیک جعلی رسیدیں جو ہیں وہ جمع کرائی ہیں, تو اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں, نہ میرے حکومت کا قصور ہے. اگر جو ہے وہ ان کے جو یہ سائفر کے اوپر انہوں نے پاکستان کی پوری خارجہ پالیسی کو ایٹ سٹیک رکھا, تو اس میں ہمارا قصور نہیں. اگر عمران خان نے زکوٰۃ اور خیرات کے نام کے اوپر منی لانڈرنگ کی, اور خود ان کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ بھی آ چکا ہے, تو یہ تمام چیزوں کو برائے مہربانی ہمارے ساتھ ہونے والے سیاسی جو کیسز تھے ان کے ساتھ نہ ملائیے. عمران خان, اب یہ نہیں ہو سکتا کہ ہمارے خلاف جو سیاسی انتقام تھا اس کی آڑ میں عمران خان کے کیے ہوئے جو اعمال نامے ہیں ان کو نظر انداز کر دیا جائے. یہ ناانصافی ہے. لیکن اس قسم کے سخت بیانات جب آپ لوگ دیں گے تو ملک میں ایک سیاسی تقسیم میں, ایک سیاسی انتشار میں, ایک سیاسی نفرت میں اضافہ ہی ہوگا. عمران خان صاحب نے بھی آج بڑے سخت بیانات دیے ہیں, جو حکومت نے اعلانات کیے کہ فائد شاری پہ اس پہ آگے چل کے سوال کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد عمران خان نے جو بیان دیا وہ کہتے ہیں کہ جی شہباز شریف کو چاہیے تھا کہ جو ملک کا لوٹا ہوا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے اس کو پاکستان میں لانے کا اعلان کرتے, نہ کہ یہ کہتے کہ قوم مہنگائی کے لیے تیار ہو جائے. خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ لوٹا ہوا پیسہ باہر سے لے آئیں تو مہنگائی آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گی. اس پہ کمنٹ کر دیجیے گا. بٹ یہ تو اپوزیشن کا کام ہے کہ وہ سخت بیانات دیتی ہے. جب آپ لوگ اپوزیشن میں تھے تو آپ لوگ عمران خان پہ اسی طرح سخت تنقید کیا کرتے تھے, لیکن اب آپ لوگ حکومت میں ہیں. اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس سیاسی تقسیم, سیاسی انارکی کو, اس سیاسی نفرت کو کم از کم سمیٹیں اور ایک سنجیدہ کوشش کریں عمران خان صاحب کو اپنے ساتھ بٹھانے کی اور ان کے ساتھ بیٹھنے کی. دیکھیے پہلے تو بات یہ ہے کہ جب یہ حکومت تھے اس وقت کے وزیر اعظم جو شہباز شریف صاحب ہیں, انہوں نے اس وقت مساق معیشت کی بات کی تھی, اور اس وقت بھی کہا تھا ہم آپ کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں, اور ہر موقع پر اس وقت کی اپوزیشن ساتھ بیٹھی. بہت پرابلم سے شہباز شریف صاحب جو ہے وہ ان کو جو ہے پرول پہ لایا جاتا تھا, وہ آ کر جو ہے وہ پیش ہوتے تھے قومی اسمبلی کے اندر, پھر بھی آ کر کہتے تھے بیٹھتے ہیں بات کرتے ہیں, وہ کووڈ کی بات ہو, وہ ابھینندن والا معاملہ ہو, تو ان تمام چیزوں کے اوپر جو ہے وہ بیٹھا کرتے تھے. لیکن اب جو یہ پرابلم ہے عمران خان صاحب کا پرابلم یہ ہے کہ وہ سیاسی لوگوں کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے, وہ بات نہیں کرنا چاہتے, وہ کسی کے ساتھ سلام دعا لینے کے روادار نہیں ہے. اور اگر ان سے کبھی بات کی گئی تو انہوں نے کہا NRO مانگ رہے ہیں, اور جو ہے میں چور ڈاکوؤں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, میں مرنا پسند کروں گا. تو غریدہ مطلب عمران خان صاحب ہوں گے کوئی لیڈر بہت اپنے مطلب طرف سے ہوتے ہوں گے, لیکن یہ تو نہیں ہے کہ عمران خان کی ڈکٹیشن جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ پورا ملک چلے گا, اور وہ اسمبلیاں توڑ دیں, ایسے شوق میں اسمبلیاں توڑ دیں, اور جو ہے ان کا دل چاہ رہا ہے الیکشن کرا دیں تو الیکشن کرا دیں. گو پاکستان کا معاشی حالات ٹھیک نہ ہو, لیکن ان کو الیکشن چاہیے, ان کو اربوں روپیہ الیکشن پہ لگانے کے لیے چاہیے, لیکن سیلاب زدگان کو جو ہے وہ ان کی امداد کرانے کے لیے وہ روکتے رہے لوگوں کو. انہوں نے کہا, ان کی پارٹی کہتی رہی سیلاب زدگان کے لیے فنڈز نہ کریں. وہ ان کی پارٹی جو ہے وہ ترسیلات زر جو ہے باہر سے جو آتے ہیں
उनको रोकने की बात करती रही। इनकी जब ये कॉन्डक्ट है एक तरफ, तो ये पाकिस्तान सिर्फ हमारा नहीं है, ये पाकिस्तान इमरान खान का भी है, और इमरान खान को इस पाकिस्तान ने बहुत कुछ दिया है, लेकिन इन रिटर्न वो पाकिस्तान को जब हुकूमत थे तब क्या दे रहे थे, और आज जब अपोजिशन में तो उनसे सब्र क्यों नहीं होता? चंद महीने का वो सब्र क्यों नहीं कर लेते? पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्टेबल कर लें। जो हालात खराब हो रहे हैं, अमनो अमान की सूरत हाल जितनी खराब हो रही है, 2-3 पै दर पै इतने बड़े वाकयात दहशतगर्दी के जो है मुख्तलिफ मुल्क के हिस्सों में हो गए हैं, लेकिन वो बज़िद हैं कि जो उनको इलेक्शन चाहिए, मुल्क में जो मर्जी हो जाए, उनको फर्क नहीं पड़ता। तो ऐसे तो नहीं है। हमारे लिए मुल्क की आवाम ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मुल्क के माशी हालात ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रियासत पाकिस्तान ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इमरान खान इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, एक और सवाल मैं आपसे करना चाहूंगी कि जो इमरान खान ने आज जो खिताब किया है, उससे पहले सुप्रीम कोर्ट में साइफर तहकीकात के लिए पीटीआई की पिटीशंस रिजेक्ट हो गई हैं, लेकिन उसके बाद खान साहब फिर अपना एक नया बयानिया लेके पुराने बयानिए को ही जरा सा नया करके, बावजूद इसके कि कुछ अर्सा पहले वो कह चुके थे कि अमेरिका पीछे नहीं है उनकी हुकूमत गिराने के, लेकिन आज उन्होंने फिर कहा कि शहबाज जरदारी और बैरूनी ताकतें उनकी हुकूमत गिराने के पीछे थी। इस पर जरा कमेंट कर दीजिएगा। क्या कमेंट करूं इसके ऊपर? मतलब आप गरीदा खुद बताएं। कभी वो कहते हैं कि बैरूनी साजिश नहीं हुई, अमेरिका का किरदार नहीं था, मुझे सिर्फ बाजा साहब ने निकाला। अब वो जो है वो फिर वो घूम फिर के फिर वो अमेरिका पे आ गए हैं। अमेरिकन से जब छुप छुप के मिलते हैं, उनको जाके इकोनॉमिक प्लान देते हैं। वो खबर देखी ना आपने कि अमेरिका को एक इकोनॉमिक प्लान दे रहे हैं, तो तब इनको नहीं याद आता कि हम गुलाम नहीं है और इनके खिलाफ बैरूनी साजिश हुई है। इमरान खान साहब को सिर्फ कोई एक झूठा सच्चा चूरन बेचना होता है अपनी उन फॉलोअर्स के लिए जो अंधाधुंध उसको फॉलो करते हैं, जो अकल इस्तेमाल नहीं करते, जो दिमाग इस्तेमाल नहीं करते, या शायद अल्लाह ताला ने उनको दिया हुआ नहीं है। और वो पाकिस्तान की कॉस्ट के ऊपर जो है वो इमरान खान को जो है वो ऊपर रखते हैं। तो हम सॉरी, ये हमसे नहीं हो सकता। और हमने कई दफा सीरियस कोशिशें की हैं, या सादिक साहब हों, बाकी लोग हों, कई दफा फवाद चौधरी वगैरह इनके साथ सीरियस कोशिशें की है। बात जो है वो इनके साथ और की जाती है, इमरान खान साहब आगे से कुछ और बात कर देते हैं। तो फिर इसके बाद जिस आदमी की सुबह शाम का पता नहीं है, ना उसकी कोई पॉलिसी है, ना उसकी कोई जबान है, ना उसका कोई नजरिया है, उसके साथ बंदा क्या बात करे? ये शख्स पाकिस्तान के लिए एक अजाब मुसलसल है, और इस अजाब के साथ पाकिस्तान पता नहीं कब तक जिएगा। एक आखिरी सवाल आपसे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो आज अनाउंसमेंट की है कि फायद शारी के हवाले से बहुत अच्छा इकदाम है, एहसन इकदाम है, इसकी तारीफ की जानी चाहिए कि इस वक्त कौम बड़े मुश्किल हालात में से गुजर रही है, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने, उनकी गवर्नमेंट ने, फेडरल कैबिनेट ने अवाम के इस बोझ को बांटने का फैसला किया है। इसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए, लेकिन कौम इसको अप्रिशिएट कर रही है, बट उसके साथ साथ सवाल ये कर रही है कि ये किफायत शारी अवाम ने अपने घर में चूल्हे में तो नहीं जलानी ना। इस किफायत शारी से अवाम के घर में आटा तो नहीं मिल रहा, अवाम के गाड़ी में, मोटरसाइकिल में पेट्रोल तो नहीं डल रहा, उनके लिए फूड इन्फ्लेशन कम क्यों नहीं हो रही? तो अवाम आपसे जो असल रिलीफ का सवाल कर रहे हैं, तकलीफ आप अवाम की बांट रहे हैं किफायत शारी से, लेकिन जो अवाम आपसे रिलीफ मांग रही है वो बिजली, गैस, पेट्रोल, खासतौर पर फूड इन्फ्लेशन, इसको एड्रेस कीजिएगा। जी शुक्रिया गरीदा। पहले तो यकीनन मैं समझती हूँ कि शहबाज शरीफ साहब ने जो एक उनका हमेशा से एक अवामी स्टाइल रहा है, और वो एक जो है वो सादा तरीके की पहले भी हुकूमत करते रहे हैं जब वो खादिम पंजाब थे, और ना उन्होंने पहले कभी तनख्वाह ली थी, ना उन्होंने कभी हुकूमत के खर्चों पर जो है वो कभी, तब तो खैर मुल्क के हालात इतने बुरे भी नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद ना वो तनख्वाह लेते थे, ना वो बैरूनी मुल्क जो दौरे हैं वो भी उनके अपने पैसों से हुआ करते थे। और अच्छी बात यह है कि उसको आज कैबिनेट ने, वफाकी कैबिनेट जो है उसने उसको आगे बढ़ाया है, और ये वक्त की जरूरत है। देखिए, अगर पाकिस्तान मुश्किल में है, मुल्क मुश्किल में है, तो हमें आम आदमी से कुर्बानी जो है वो मांगने के से पहले जो है वो अपने आप को कुर्बानी के लिए पेश करना चाहिए, और आज वही किया है कैबिनेट। तो मैं बहुत खुश हूँ इस हवाले से। जहां तक आपके सवाल की बात है, आप दुरुस्त कह रही हैं कि जहां तक फूड इन्फ्लेशन का ताल्लुक है, आटे के हवाले से आज उसके ऊपर भी बात हुई, और इसके ऊपर वजीर आज़म साहब ने कहा कि गंदम का स्टॉक मौजूद है। गंदम की कमी हुई, परवेज इलाही साहब के आखिरी दिन थे, उन दिनों में असम्बली तोड़ने से पहले काफी मेस था जो है वो गंदम के हवाले से। लेकिन ये है कि गंदम जब भी सूबाई हुकूमतों ने मांगी है, उन्होंने आज भी एक्सप्लेन किया कि उसको वो हमने दी है, लेकिन फ्लोर मिल्स जो है वो भी शायद उसका जो है फायदा उठाने की कोशिश कर रही है। फिर बिजली की जो कीमतें हैं वो बढ़ने से जो है वो यकीनन हर चीज की, हर प्रोडक्ट की कीमत में जो है वो एक इजाफा देखने को मिलता है। आज एक और भी खुशखबरी ये आई थी कि 700 मिलियन के जो चाइना के एक बैंक से जो हमें पैसे मिलने थे, उसकी भी मंजूरी जो है वो हो गई है। आने वाले हफ्ते में इंशाल्लाह ताला वो पैसे भी आ जाएंगे, रिजर्व्स जो है वो इस हवाले से बेहतर होंगे। मैं नहीं कह रही
کہ پاکستان کے حالات کوئی ہم چٹکیوں میں ٹھیک کر دیں گے یا کوئی معجزہ ہونے والا ہے. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ ہماری نیت صاف ہے. ہم جو محنت کر سکتے ہیں وہ کر رہی ہے, پوری کیبنٹ کر رہی ہے, شہباز صاحب ان کی پوری کیبنٹ ڈار صاحب کے ساتھ. اور باقی جو قربانی کی بات ہے وہ بھی آج انہوں نے اس کے لیے پیش کیا اپنے آپ کو. اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دن مشکل ضرور صحیح ہے, لیکن ہم اس کو مل کر اگر جو ہے وہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے کریں گے. اور یہ ہمارے چوائس نہیں ہے ہمارے پاس. ہم اتنے شرمندہ اور تکلیف میں ہیں کہ ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے کہ ہم اس کو ٹال سکیں. ٹالنے کی کوشش بہت کی, لیکن IMF کے پروگرام کو جو عمران خان نے سائن کیا تھا اس کو پورا کیے بغیر پاکستان کے پاس ایز اے ریاست کوئی اور چوائس نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ عظمہ بخاری صاحبہ پروگرام میں بات کرنے کے لیے. یہ تھا آج کا پروگرام, آپ کا دیکھنے کا شکریہ. I'll see you tomorrow inshallah at 8 o'clock. اللہ حافظ.